अतुल गाजी सीज़न 3 एपिसोड 55 में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस किस्त के आगाज़ में कुछ यूँ होता है कि बानो जीजक और हाइमा खातून कालीनगाह पर मौजूद होती हैं, जबकि बानो जीजक कहती है कि हाइमा खातून, मुझे यूँ मालूम होता है कि अभी तक दोनों कबीलों की खवातीन आपस में नाराज़ हैं। जिसे सोचकर हाइमा खातून अचानक से ऐलान करती हैं कि तमाम खवातीन उनके करीब आए। जब वो करीब आती हैं तो वो बोलती हैं कि आपस में सब इत्तेहाद कायम रखो, इसी में खुशी, कामयाबी और अमन है। जिस पर उसके बाद वो कहती हैं कि अब तमाम की तमाम खवातीन एक दूसरे को गले लगाएं, जिस पर सब खवातीन खुश हो जाती हैं और दूसरे को गले लगाती हैं। अचानक चौलपान खातून आ जाती हैं और कहती हैं, इसी बाजार में हमने अपने सरदार जानदार साहब को खोया है, जबकि मेरा बच्चा भी इसी वजह से खोया है। जिस पर हाइमा खातून कहती हैं, तुम अपना मुंह खामोश ही रखो तो बेहतर। हम अमन और इत्तेहाद की बात कर रहे हैं, जबकि तुम शर की बात कर रही हो। हलीमा खातून भी इसमें बोलती है और कहती है, ये सब कुछ जो हुआ इसमें तुम्हारा खाविन मुलव्वस है। और इस बात का जवाब दो कि आज असलिहान खातून यहाँ क्यों मौजूद नहीं है। मैं बताती हूँ, क्योंकि ओराल के करीबी सिपाही ने उसको अगवा किया हुआ है, जबकि आलियार भी इसी वजह से जख्मी है। चुलपान मजीद खवातीन को भड़काने की कोशिश करती है, मगर इस मरतबा हाइमा खातून उनको सख्ती से डांटती हैं और बोलती हैं, तुम यहाँ से दफा हो जाओ। दूसरी जानिब सरदार आजाद ओराल के पास पहुंचता है, बोलता है, मेरे सरदार, अच्छी खबर नहीं है। आलियार साहब मजीद बेहतर हो रहे हैं और उनको होश भी आ गया है। अजार मजीद बताता है कि कुछ और ही बुरी खबर है, जैसा कि कुनार की लाश कतलुजा ने तलाश कर ली है और उन लोगों को मामले का इल्म हो चुका है। जिस पर ओराल शदीद परेशान हो जाता है और शदीद गुस्सा हो जाता है, जबकि अजार साहब पर गुस्सा जाहिर करता है कि तुम इतने बेवकूफ़ हो कि तुमसे एक लाश दूर नहीं फेंकी गई। जिस पर अजार कहता है कि कतलुजा के सिपाही शायद उनको पीछे लगे हुए थे, वरना लाश तलाश करना इतना आसान न था। जबकि दूसरी जानिब वेसुलस का स्पेशल कमांडर तियो वो बाहर आ चुका है। वेसुलस ने उसको बमसी के पकड़ने का हुक्म सादर किया है। वो बमसी को हजरत अलियान की दुकान में देखता है। बमसी काफ़ी गमज़दा बैठा होता है, जबकि हजरत अलियान उसको कहता है कि तुम्हारे गमज़दा होने की क्या वजह है। जिसको बमसी जवाब देता है कि मैं प्यार की में कैद हो गया था, लेकिन अब मैं आज़ाद हो चुका हूँ और अपने कबीले जा रहा हूँ। बमसी जाने लगता है तो तियो उसका पीछा करने लगता है छुप कर। दूसरी जानिब अर्तुल जंगल में बैठकर वेसुलस के सिपाहियों का इंतज़ार कर रहा होता है कि अचानक अर्तुल का एक सिपाही कहता है, सरदार, वो आ रहे हैं। जबकि तुर्गत कहता है कि भाई, आपका अंदाज़ा बिल्कुल ठीक था, वो असलिहान खातून को लेने आ रहे हैं। वेसुलस के सिपाही मजीद आगे आ रहे थे, जबकि अर्तुल कहता है कि हम तब तक हरकत में नहीं आएंगे जब तक कि हमें उस सुराख का मालूम ना हो जाए जहाँ पर असलिहान मौजूद है। दूसरी जानिब बमसी गामजन होता है कबीले की तरफ, लेकिन उसके पीछे तियो भी रवाना होता है, हालांकि बमसी बगैर तलवारों के होता है। दूसरी जानिब वेसुलस के सिपाही असलिहान के गार में पहुंच जाते हैं। एक आदमी उसके पाँव की रस्सी खोलने लगता है, जिस पर वो शदीद गुस्सा हो जाती है और वो एक आदमी को धक्का देके गिरा भी देती है। कि उनमें से एक सिपाही असलिहान के पेट में मुक्का मारता है और कहता है, अगर जिंदा रहना है तो इंसानों की तरह रहो, और यूं वो उसे गार से बाहर ले जाते हैं। जबकि दूसरी जानिब बमसी रवां होते हुए एक जगह पर अपने घोड़े को खड़ा करता है आराम की नीयत से, और एक साइड पर बैठ के अल्लाह से सवाल करता है कि यार, अब मुझे आपकी हर बनाई हुई चीज़ में सिर्फ हलना नज़र आ रही है। ए अल्लाह, मुझे अंधा कर दे ताकि मैं कुछ देख ही ना पाऊँ। लेकिन पीछे से तियो आ जाता है और बमसी के घोड़े को भगा देता है। तियो जब उसके पीछे आ रहा होता है तो बमसी देखता है कि तियो है, तो वो भी उठकर खड़ा हो जाता है और उससे सवाल करता है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो। तियो कहता है, मैं तुम्हारे अंदर के शैतान से तुम्हें बचाने आया हूँ। बमसी अपनी अंदाज में अपनी तलवारें निकालने की कोशिश करता है, लेकिन उसे अचानक याद होता है कि वो तो उसके पास नहीं है। इतने में वो सिपाही उस पर हमलावर हो जाते हैं। इस लड़ाई में बमसी तियो के 2 आदमियों को मार देता है, जबकि तियो बमसी के ऊपर बैठ के उसके एक बाजू को नाकारा कर देता है, जिससे वो बेजान हो जाता है। जबकि बमसी ज़मीन पर गिर जाता है कि अचानक बमसी फिर खड़ा होता है और तियो के तीसरे आदमी को भी मार देता है। जब तियो गिर जाता है तो बमसी अपने घोड़े की तरफ देखने लगता है, जो कि जिसको वो पाता नहीं है। जिस पर तियो से कहता है कि तुम्हारा घोड़ा भी बिल्कुल वैसे ही जा चुका है जैसे तुम्हारी तलवारें, जैसे तुम्हारा बाजू। सिर्फ बमसी पैदल चलते हुए कहता है, जहन्नुम में जाओ तुम। जबकि तियो कहता है, मैं तुम्हें किसी भी सूरत ढूंढ लूंगा। दूसरी जानिब वेसुलस के सिपाही शान खातून को गार से लेकर बाहर निकल आते हैं, जबकि अर्तुल उसके सिपाही ये तमाम मामला देख रहे होते हैं। अचानक अर्तुल अपने तुर्गुत के साथ उन सिपाहियों के सामने आ जाता है। अर्तुल अपना हाथ खड़ा कर देता है और अपनी मुट्ठी को बंद करता है। मुट्ठी बंद करने के साथ ही उसके सिपाही
تیر برساتے ہیں اور ویسلس کے تمام کافی سپاہیوں کو جہنم حاصل کر دیتے ہیں۔ اس کے بعد تلواروں سے لڑائی شروع ہو جاتی ہے۔ یوں وہ تقریباً ویسلس کے تمام سپاہیوں کو مار دیتے ہیں، جبکہ ایک آدمی جس نے اسلحان خاتون کو پکڑا ہوتا ہے وہ بچ جاتا ہے۔ وہ اسلحان خاتون کی گردن پر خنجر رکھ کر آگے بڑھتا ہے کہ ارطغرل اس کے سامنے آ ارطغرل اپنی تلوار نیچے کر دیتا ہے، جبکہ اسلحان خاتون اپنے پاؤں سے اس سپاہی کو مارتی ہے۔ وہ پیچھے ہٹتا ہے کہ اتنے میں ارطغرل نے اپنی جیب سے چھوٹا خنجر نکال کے اس کو مار دیتا ہے۔ اس طرح ویسلس کے تمام سپاہی مارے جاتے ہیں۔ اس کے بعد ارطغرل اسلحان خاتون کے بندے ہوئے ہاتھوں کو کھولتا ہے، جبکہ اسلحان سوال کرتی ہے کہ الیار بھائی کا کیا حال ہے؟ ان لوگوں نے ان کے خلاف جال بنا تھا، جس پر ارطغرل کہتا ہے وہ زخمی ہو گیا تھا مگر اب ٹھیک ہے، جس پر اسلحان خاتون کہتی ہے اللہ آپ سے راضی ہو ارطغرل صاحب۔ اسلحان مزید کہتی ہے کہ اب ہم جائیں گے قبیلے اور میں الیار سے ملنا چاہتی ہوں، جبکہ ارطغرل کہتا ہے نہیں، ابھی ہم ہانلی بازار جائیں گے جہاں امیر سعادتین آپ سے ملنا چاہ رہے ہیں، اور یوں وہ روانہ ہو جاتے ہیں۔ جبکہ دوسری جانب بمسی دوبارہ ایک جگہ پر بیٹھ کے آرام کر رہا ہوتا ہے اور سوچ رہا ہوتا ہے کہ وہ حیوان بدتمیز آدمی بالکل ٹھیک کہہ رہا تھا کہ ہیلینا نے مجھے ایک آگ میں جھونک دیا ہے۔ اسی سوچ کے درمیان وہ تیو پھر آ جاتا ہے اور اس کو بولتا ہے ترک میں آ گیا، اور بمسی بھی کھڑا ہو جاتا ہے اور کہتا ہے آج یا میں بچوں گا یا تم، اور وہ دوبارہ جنگ لڑنے لگ جاتے ہیں۔ اس مرتبہ تیو تقریباً بمسی کو چت کر دیتا ہے، جبکہ بمسی گر جاتا ہے۔ اتنے میں تیو اپنا خنجر نکالتا ہے۔ تیو کہتا ہے بمسی تمہارا ٹائم ختم ہو گیا، جس پر بمسی اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ کلمہ پڑھتا ہے، جبکہ تیو اپنا خنجر نکال کر اس کا وار کرتا ہے۔ جانب ارطغرل اپنے سپاہیوں کے ہمراہ اسلحان کو ہانلی بازار لے کر پہنچ جاتا ہے۔ تمام قبیلے کی خواتین اس کو خوش آمدید کہتی ہیں، جبکہ حائمہ خانم اور حلیمہ سلطان بھی وہیں موجود ہوتے ہیں۔ ارطغرل کہتا ہے اسلحان خاتون کافی تھک گئی ہیں، انہیں آرام کرنا چاہیے، اور خود اندر چلا جاتا ہے۔ اسلحان حلیمہ کو کہتی ہے اللہ آپ سب سے راضی ہو، میری گستاخیاں معاف کر دیں۔ اتنے میں چولپان خاتون بھی آتی ہیں اور اسلحان کو گلے سے لگاتی ہیں اور اس کو بولتی ہیں کہ اورال ان کا انتظار کر رہا ہوگا، جبکہ اورال کے بارے میں سوالات، جس پر اسلحان کہتی ہے اچھا تو اورال بھائی قبیلے میں بیٹھ کر انتظار کر رہے ہیں کہ مجھے کوئی اور آ کے آزاد کرائے گا، میں تم لوگوں کے تمام منصوبے جان چکی ہوں اور اب میں ان کو آگے بڑھنے نہیں دوں گی، اور وہ یوں حائمہ خاتون کے ساتھ چلی جاتی ہے۔ دوسری جانب ارطغرل دوان سے سوال کرتا ہے کیا بمسی کی کوئی خبر آئی، جس پر دوان کہتا ہے نہیں بھائی۔ ارطغرل کافی پریشان ہو جاتا ہے یہ سن کے۔ بعد ارطغرل اسلحان خاتون کو اندر کوپیک کے پاس لے جاتا ہے، جسے دیکھ کر وہ انتہائی خوش ہوتا ہے اور مسرور انداز میں کہتا ہے کہ اے اللہ تیرا شکر کہ میں پھر اس کو دیکھ پایا، اور ارطغرل کو کہتا ہے میں تمہارا یہ احسان زندگی بھر نہیں اتار پاؤں گا، آپ کی قدر میری آنکھوں میں بہت زیادہ ہو گئی ہے۔ جبکہ ارطغرل کہتا ہے اللہ کا شکر ہے کہ اسلحان خاتون ٹھیک ہے۔ ارطغرل کہتا ہے کہ ابھی معاملہ ختم نہیں ہوا، آپ کو ویسلس کو یہاں لازم بلانا ہوگا۔ اس کے بعد ارطغرل باہر چلا جاتا ہے، جبکہ اسلحان سعادتین کے ساتھ بیٹھ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ ارطغرل نے اس کو سب بتا دیا، آپ نے اس کو بچانے کے لیے جو کچھ کیا اس کے لیے وہ شکر گزار ہے۔ جس پر امیر سعادتین کہتا ہے آپ میری بیوی بننے والی ہو، وقت آنے پر آپ مجھے جان دینے سے بھی پیچھے نہ پائیں گی۔ جانب ارطغرل بھائی ارطغرل کو خوشخبری سناتے ہیں کہ الیار کافی ٹھیک ہو چکا ہے اور بہت جلد وہ اپنے قدموں پر کھڑا ہو جائے گا۔ اسی اسنا ایک سپاہی اندر داخل ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ ویسلس پہنچ چکا ہے، جبکہ ارطغرل کہتا ہے کہ اس کا خوب شاندار استقبال کرو، وہ اب گورنر ہے۔ ویسلس جب اپنے سپاہی کے ساتھ اندر جا رہا ہوتا ہے تو وہ بولتا ہے کہ تم اسلحان خاتون بھی بہت جلد یہاں پہنچ جائے گی، اور ارطغرل کافی پریشان ہوگا، وہ کچھ بھی غلط کرنے کا سوچ سکتا ہے، تمہیں انتہائی محتاط رہنا پڑے گا اس تمام ٹائم میں۔ اس کے بعد ویسلس جا کر امیر سعادتین کے سامنے کھڑا ہوتا ہے، ارطغرل بھی وہیں موجود ہوتا ہے۔ اسی اسنا اسلحان خاتون بھی پیچھے سے آ جاتی ہیں، جسے دیکھ کر ویسلس کا دماغ کا دہی بن جاتا ہے، جس پر ارطغرل نہایت ہی وقار انداز میں کہتا ہے کہ میں سنا تھا کہ تم امیر سعادتین سے کوئی معاہدہ کرنا چاہتے تھے، میں بھی دیکھتا ہوں کہ تم کتنے عزت دار ہو اور تمہیں ترازو میں تولنا چاہتا تھا، اور یوں اس قسط کا اختتام ہوتا ہے۔ بہت شکریہ، والسلام۔